काबिल कदर सादातो मुमिनीन व मुमिनात अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में आज शबे शहादत इमाम अली नकी अल हादी सलामुल्लाह अलैह की जो मजलिस अज़ा मुनअक़िद हो रही है, इसमें मैं हस्बे तौफीक वक्त के मुताबिक देखता हूँ कि कितने अहम पॉइंट इमाम पाक के बारे में नकल कर सकता हूँ। कोशिश ये होगी कि वो पॉइंट आज पेश करूँ जो सरजमीन न्यूयॉर्क में आज तक पेश नहीं किए, और इस मजलिस अज़ा का सवाब मरहूम व मग़फ़ूर सिकंदर राजा इब्न राजा सदरुद्दीन को जाए, जो राजा सजाद हुसैन साहब के भाई थे और हाल ही में इंतकाल कर गए। अल्लाह मरहूम व मग़फ़ूर के दरजात को इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के सदक़े में मुतआली फरमाए, और जितने सादात व मुमिनीन व मुमिनात मुस्लिमीन व मुस्लिमात इमाम अहले सुन्नत समेत तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह करीम इन सब के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, और जिन्होंने आज बड़ी अक़ीदत से इस बड़ी शब के मौका पर, मुसीबत की शब के मौका पर अपने 10वें इमाम को पुरसा देने के लिए हाज़री दी है, अल्लाह इस हाज़री को कबूल व मंजूर फरमाए। मंजूरीन जो अलील हैं शिफा याब हों, हाज़रीन हाज़रात की हवाइज शरइया पूरी हों, और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की तालीमात पर हमें चलने और उनकी तरवीज करने की हमें तौफीक खैर नसीब हो। मजलिस अज़ा शुरू हो रही है बउन्वान सीरत इमाम अली नकी अल हादी सलामुल्लाह अलैह, और मैं हौज़े इल्मिया के तरीक़े पर, जो हमारा तरीक़ा होता है, हम कहते हैं कि आज की मजलिस में मिसाल के तौर पर हम 5 पॉइंट्स पर गुफ्तगू करेंगे। पहला पॉइंट तो ये है कि इमाम पाक के नाम के बारे में तो सबको मालूम है कि नाम है अली, और अगर आप 14 मासूमीन के नाम को एनालाइज करें तो अजीब बैलेंस है, उनमें 4 ही मोहम्मद हैं, 4 ही अली हैं। ये पहला पॉइंट मैं अर्ज कर रहा हूं कि आपका नाम नामी है अली। जिस तरह कुरान मजीद में इरशाद है वलक़द आतैना का सबअम मिनल मसानी वल कुरआनल अज़ीम, ऐ मेरे हबीब आपको हमने 7 आयतों वाला सूरा दिया और रिपीट करके दिया। जिस तरह सूरतुल फातिहा रिपीट हुआ है वैसे मोहम्मद भी रिपीट हुए हैं, अली भी रिपीट हुए। बड़ी सलामत। जरा गौर फरमाएं, जैसे कुनियतें रिपीट हुई वैसे ही नाम रिपीट हुए, वैसे ही अलकाब रिपीट हुए, वैसे ही सिफतें रिपीट हुई, वैसे ही फजाइल रिपीट हुए।
मसलन ये कुनियत भी रिपीट हो रही है अबुल हसन, और फिर इन इमाम के अलकाब में ज़रा गौर करें, एक तो मशहूर लक़ब है नकी। नकी उसे कहते हैं जब जौहर में से सारी वो चीज़ें जो गैर ज़रूरी होती हैं उन्हें निकाल के प्योरिफाइड जौहर को मार्केट में पेश करता है, उसे कहते हैं नकी। ये जो सादाते किराम हमारे बर्रे सगीर में नकवी या बुखारी कहलवाते हैं, असल में आज मैं बता दूं ये लफ्ज़ नकवी नहीं है, ये नकवी है, ये गलतुल आम है। नकवी साहब ने कहा है असल में नकवी। इसी तरीके से बुखारी भी जो लफ्ज़ है ये गलतुल आम है, असल में है बुखाराई। जी हाँ, हमारे यहाँ ये बुखारी हो गया है दरअसल में, क्योंकि बुखारी सादात बुखारा के हैं। क्योंकि बुखारा के हैं तो जब याए निस्बत लगेगी तो बुखाराई होंगे, बुखारी नहीं होंगे। अब बुखारी नारा लगा दे तो आगे चलो। सादाते नकवी में जैसे नकवी गलतुल आम हो गया, वैसे ही बुखाराई के लिए बुखारी भी गलतुल आम हो गया। और अहले इस्तिलाह कहते हैं कि जो गलतुल आम है वो सही होता, लिहाजा नकवी भी सही है, बुखारी भी सही है। ये होता है हमारा हौजा इल्मिया का तरीका। तो ये नाम के बारे में जब मैं देखने लगा, मैंने अल्लामा मजलिसी की कुतुब में बिहार वगैरह में जब देखा, इस पर मैंने एक किताब भी लिखी है। वो एक शाह साहब हैं, ये मोहसिन शाह साहब के दोस्त हैं, मुख्तार शाह साहब, उन्होंने मेहरबानी फरमाई थी, उन्होंने वो किताब छपवाई भी थी। मैं आज बल्कि सफ़र में, सारे सफ़र में वापसी में वही तैयारी करता रहा। अपनी किताब से ही मैंने ज़्यादा तैयारी की है, उसमें मैंने ऐसी चीज़ें लिखी हैं कि जो आम उर्दू की ज़मीन में नहीं थी। उनमें से मसलन एक जो लक़ब है वो अरबी की कुतुब में लिखा है इमाम का मुर्तज़ा। जैसे अबुल हसन रिपीट हुआ, जैसे अली रिपीट हुआ, वैसे हैदर करार का लक़ब भी रिपीट हो गया मुर्तज़ा, ताकि दुनिया ये न समझे कि मुर्तज़ा नजफ में दफन है। मुर्तज़ा हर दौर में आ रहा है, कभी तकी की शक्ल में, कभी नकी की। ये तो पहला नुक्ता जो मैं आपकी खिदमत आलिया में अर्ज करना चाह रहा था। अब आ जाइए, जो फारसी और अरबी के लोगों में मशहूर इमाम का लक़ब है वो है इमाम हादी। इमामैन अस्करियैन भी कहते हैं, हादियैन भी कहते हैं। इमाम के अलक़ाब में से एक लक़ब अस्करी भी है। इमाम पाक के लक़ब अलक़ाब में से एक लक़ब अस्करी भी है। ये पहला नुक्ता यहाँ पर तमाम हुआ। दूसरा नुक्ता जिसकी तरफ आज मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, इमाम के एक शागिर्द हैं अबू हाशिम, और ये बहुत ही चहेते शागिर्द हैं। इमाम पाक इनको ऐसे वक्त भी दर्स दे देते हैं कि जब आम शागिर्दों को दर्स नहीं पढ़ाया जाता। किसी वक्त आ गए, खाने का वक्त है, इमाम ने कहा दर्स भी पढ़ लो और खाना भी तनावुल कर लो। इमाम को कुछ बोलते हुए देखा, ऐसा लहजा था, ऐसी ज़बान थी कि जो समझ नहीं आई। तो शागिर्द इमाम अबू हाशिम कहते हैं कि सरकार ये
कौन सा लहजा था और कौन सी ज़बान थी। इमाम ने एक पेबल दिया जिस पर इमाम का सलाइवा मुबारक मौजूद था, कहा इसे चूस लो तो समझ में आ जाएगा कि हम क्या कह रहे थे। जैसे ही वो पेबल चूसा, पेबल पर से सलाइवा चूसा, तो अबू हाशिम कहते हैं मैं जो दूसरा लहजा नहीं जानता था और अरबी के अलावा दूसरी जबान नहीं जानता था, मैं 73 जबानों में बोलने भी लगा, समझने में भी लगा। जब इमाम के सलाइवा से गुलाम को 73 जबानें आते हैं तो मोहम्मद के सलाइवे से अली को कितनी जबानें आती। इमाम पाक के इसी सहाबी ने उस वक्त शिकायत की कि जब इमाम को मदीना से सामर्रा ले जाया गया, दूसरा पॉइंट चल रहा है, तो इमाम को मिलने आए और इमाम को ऐसी जगह रखा गया था कि जिसे कहते थे खानुस सकाईक, यानी वो जो गदागरों की जगह होती है, बिल्कुल एक गरीबों वाली जगह पे इमाम को रखा गया। अबू हाशिम कहते हैं कि मैं हाजिर हुआ तो बड़ा मैं डिप्रेस था। इमाम ने मुझसे पूछा परेशान क्यों हो, तो मैंने कहा सरकार परेशान इसलिए हूँ कि मैं हूँ बगदाद में, तो बगदाद से मैं कैसे आपकी खिदमत में आऊं, जो मेरी सवारी है, जो मेरा राइड है, वो इस काबिल तो है नहीं। इमाम पाक ने इरशाद फरमाया कोई फर्क नहीं, तुम चले जाओ, आज के बाद जो तुम्हारी सवारी है उसकी होवियत को भी बदल दिया है, उसकी रफ्तार को भी बदल दिया है। उसके बाद जब तक मैं जिंदा रहा, मैं फजर की नमाज पढ़ता था बगदाद में, जोहर पढ़ता था मदीने में, मगरिब पढ़ता था सामर्रा। अब समझेंगे माशाल्लाह, अब समझेंगे आप खुद कि जो अंबिया की सवारी रही, अब कहने की जरूरत नहीं, उस मर्सिडीज का जिक्र खुद ब खुद कुरान में भी आया हुआ है। जो अंबिया की सवारियां रही, किसी एक नबी के बारे में बताइए कि इतनी मसाफत नबी ने तय की हो। ये इमाम के बारे, इमाम का मौजज़ा नहीं बयान हो रहा, इमाम के गुलाम की सवारी का मौजज़ा ये है। ये मोहम्मद व आले मोहम्मद का कमाल है। चाहे तो अर्श के लिए बुराक को तेज रफ्तार बना दे, चाहे तो अबू हाशिम के घोड़े को बरकत। दो नुक्ते हो गए। तीसरा पॉइंट आज की मजलिस का, एक साहब है, उनका नाम है इब्ने ज़ैद। वो कहते हैं हम खड़े थे और हमारे सामने एक बड़ा सा सुतून था, ये पिलर, अमूद जिसको कहते हैं, अस्सलातो अमूदुद्दीन, नमाज है दीन का सुतून, जिसे आजकल मिल के सब गिराने के पीछे पड़े हुए हैं। नमाज है दीन का सुतून। कि कुन्ना इंदा, हम थे इंदल इमाम, व कानल अमूदो बैना ऐदीना, हमारे सामने एक पिलर था और तो कुछ था नहीं। इब्ने ज़ैद कहते हैं हम थे कुछ चंद लोग, हमें लग गई भूख,
اور ہم نے امام سے کہا کہ نحن جوعان یبن رسول اللہ اطعمنا، ہم ہیں بھوکے ہیں بھی آپ کے غلام، آپ ذرا ہمیں کھانا تو کھلا دیجئے۔ فاشار الامام الی العمود، امام نے ستون کی طرف اشارہ کیا تو وہاں سے رمان، ظہر الرمان علی العمود، اس پلر کے اوپر جنت کے انار اگائے۔ کوئی سمجھے ہیں یا نہیں؟ زمین میں نہیں، ستون پہ۔ اللہ اکبر، ستون پہ۔ فتعجبنا، ہم بڑے متعجب ہوئے۔ امام پاک نے ان اناروں کو لیا اور ہمارے سپرد کر دیا۔ پھر امام کو ہم نے کہا ماشاءاللہ ستون سے رمان آ گئے، فرمایا غور سے دیکھو، انگور بھی ہے، کھجور بھی ہے۔ اب ایک جملے کی قدر کرنا کہ وسائل کے ذریعے محلہ کرنا یہ کمال اولیاء ہے، اور بغیر وسائل کے جو دینا کمال آل محمد۔ آل محمد کو وسائل کی ضرورت نہیں۔ اب میں ایک بات سمجھا، آخر کیا وجہ تھی کہ امام علی نقی علیہ السلام کے دور میں ریپیٹ کیا جائے کہ جنت سے پھل آئیں۔ ابھی امام باقر علیہ السلام کا دن گزرا ہے، یہ کل ہی امام بھی کوہ ابو قبیس پہ تھے کہ وہاں ایک صاحب نے کہا کہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلائیے، تو آپ نے بھی جنت سے کھانا منگوایا۔ کہا میرے پاس پیراہن نہیں، آپ نے وہاں سے پیراہن منگوایا۔ امام علی نقی علیہ السلام نے بھی اپنے چاہنے والوں کے لیے جنت سے انگور منگوائے، جنت سے رمان منگوائے اور جنت سے کھجور منگوائی۔ اصل میں ہمارے ائمہ ان نعمتائے جنت کو پبلک کر کے بتاتا ہوا ہے کہ کوئی نہ سمجھے کہ یہ خدمت حسین کے لیے محدود ہے۔ جب تک وقت کا محمد والی رہے گا، جنت یہاں آتے رہے گے، وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تین پوائنٹ ہو گئے، پہلے تو نہیں سنے تھے نا۔ چوتھا پوائنٹ، اب یہ سب پوائنٹ ایک طرف، یہ پوائنٹ ایک طرف۔ آج کی جو میں مجلس پڑھ رہا ہوں، یوں سمجھ لیں یہ پوائنٹ سمجھا لیا تو پھر انشاءاللہ میری محنت سہارت ہو گئی۔ یہ پوائنٹ جو آج میں اس وقت سمجھانا چاہتا ہوں، پبلک ہے، کافی لوگ کھڑے ہیں اور امام پاک موجود ہیں۔ امام سے اپنے چاہنے والے کہتے ہیں کہ سرکار یہ بتائیے، آپ کے جد رسول معراج پر کیسے گئے تھے؟ تھکے نہ ہو تو میں نیو یارک میں نکتہ دوں۔ آپ کے جد رسول کیسے معراج پہ گئے؟ خدا کی قسم امام بولے نہیں، فتار الامام، امام بغیر براق کے اڑے۔ ابھی دیکھ ہی رہے تھے اڑتا ہوا کہ جنت سے ایک پرندہ لے کے پہنچ میں آئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور امام، شاباش، سلامت ہے۔ بڑی مہربانی، سلامت رہے، بڑی مہربانی۔ فتار الامام الی السماء، امام اڑے چشم زدن سے پہلے
ابھی تو وہ سوچ ہی رہے تھے کہ امام جنت کا پرندہ لے کے آ بھی گئے. پرندہ چہچہا بھی رہا ہے، بول بھی رہا ہے. پوچھا کہ یہ کہاں کا ہے؟ کہا واللہ ذہبت الی جنت واخذت ھذا الطیر، خدا کی قسم جنت میں گیا بھی ہوں، پرندہ پکڑ کے لایا بھی ہوں. ذرا سوچنا، یہ رات کا واقعہ نہیں، یہ دن کا واقعہ ہے. وقت کے شاباش، دن کا واقعہ، یہ رات کا واقعہ نہیں، یہ دن کا واقعہ ہے. اور اس لیے دن میں سرکار نے معراج دکھا دی کہ پتہ نہیں رات میں کسی نے دیکھی تھی تو نہ دیکھی تھی. جنہوں نے نہیں دیکھی آج دیکھ لو. وہاں براق تھا، جبریل تھا، یہاں تو کوئی نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کوئی شاباش مولا سلامت، کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہ برکت جبریل تھے. سمجھنا ذرا. کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہ براق کی تازی تھی، وہ ہمارے نور کی تازی ہے، خواہ محمد کی شکل ہو خواہ نکی کی شکل ہو. کچھ ملاحظہ کیا؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. حافظ صاحب میرے ساتھ ہی تھے. اب ذرا آج کل نام ان کا نہیں لیتا ہوں تو ناراض نہ ہوں، کوئی مجبوری ہے، ان کا نام نہیں لے رہا ہوں. یہ آج ساتھ ہی تھے، البنی سے آئے ہیں. سارا رستہ میں پڑھتا گیا ہوں، پڑھتا آیا. یہ جو مجلس کی اور درس کی تیاری تھی، اور میں آپ کی زحمت زیادہ آپ کو زحمت نہیں دوں گا، اس پہ تو عشرہ ہے. یہ نقوی سادات ماشاءاللہ بڑے پیسے والے بھی ہیں، عشرہ کرائیں نا، عشرہ امام علی نقی کا. تو میں سارے پوائنٹ نئے دوں جو پہلے نہ پڑھے ہوں، پتہ بھی چلے دنیا کو کہ امام علی نقی علیہ السلام کے فضائل و مناقب کہاں ہیں. تو ناراض بھی نہیں ہونا شاہ جی، آپ بھی ہیں نا، یہ بھی انہی کی اولاد ہے. ناراض بھی نہیں ہونا. جتنے جتنے اولاد ہیں ائمہ کی، وہ اپنے اپنے بزرگوں کے عشرے کرائیں تاکہ وہ فضائل بھی تو پتہ چلیں کہ جو آج تک نہیں پہنچے دنیا تک. جملہ کہوں گا انشاءاللہ تاریخ نیو یارک میں یہ جملہ رقم ہو جائے گا. وہ ساری کی ساری پبلک پوچھتی ہے امام سے کہ سرکار یہ پرندہ کیا کہہ رہا ہے؟ فرمایا یہ وہ نہیں کہہ رہا جو تم نہیں سمجھ سکتے. اپنے کار قریب کرو. سارا مجمع کہتا ہے ہم نے جو کار قریب کیے تو وہ بار بار بڑھاتا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان لا الہ الا اللہ. کچھ ملاحظہ کر لیا آپ نے؟ وہ یہ شہادت دے رہا تھا، وہ ایک کلمہ پڑھ رہا تھا تو پتا چلا یہ 3 کلمے جنت کے حلال پرندوں کے ہیں، جہنم کے حرام دکھوں کے نہیں. اور یہ جو امام ہیں اتنے غریب تھے، اتنا غریب ان کو بنا دیا گیا تھا سوشل بائیکاٹ سے، اکنامکل بائیکاٹ سے.
کہ ان کے گھر کی خواتین جن کی تعداد تھی 20، وہ ایک ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتی تھیں کہ چادر صرف ایک تھی۔ جس میں نماز پڑھی جا سکتی، بس ایک چادر تھی جس میں نماز پڑھی جا سکتی، تو باری باری مخدرات نماز ادا فرماتی تھی۔ میں نے جب یہ روایت دیکھی تو واقعاً میں اس امام کی غربت کو دیکھ کر بڑا ہی رویا۔ ایسا تو غریب آج کوئی خاندان نہیں جن کے جنت سے کھانے آتے تھے، جن کے غلاموں کے لیے جنت سے کھانے آتے تھے، انہیں ایسا سورس لیس بنا دیا گیا کہ ان کے ہاں۔ اور پھر امام کی جو اور تکلیفیں ہیں وہ بھی عجیب ہیں کہ امام کی اکثر زندگی نظر بندی میں گزر گئی یا زندانوں میں گزر گئی، جیلوں میں گزر گئی۔ یہ دو وہ مظلوم امام ہیں، 10ویں اور 11ویں امام موسیٰ بن جعفر کے بعد، کہ جو زیادہ زندانوں میں رہے، تکلیفوں میں گزر گئی۔ مگر میں ایک بات کہوں گا اور طویل زحمت بالکل نہیں دوں گا۔ آج ظاہر ہے ایک بھائی نے ایک بھائی کی مجلس ایصال ثواب بھی رکھی ہے، تو ان کا بھی ذکر کرنا ہے۔ میں نے 2 بھائیوں کا بھی ذکر کرنا ہے بس 2 جملوں میں۔ مگر ایک جملہ یہ سن لیں کہ جب میں روایت دیکھ رہا تھا، میں نے بہت مصائب دیکھے ہیں امام علی نقی کے، سب سے زیادہ مصائب جس نے مجھے تکلیف دی وہ یہ تھا کہ ایک چادر تھی، 20 بیویاں باری باری نماز پڑھتی، مگر میں نے اسی وقت سامرہ کا رخ کر کے کہا کہ مولا، غربت تو آپ کے خاندان کی غربت تو واقعاً بہت ہے۔ امام زمانہ کو، نقوی بخاری سادات کو، سادات و مومنین کو پرسہ دیتا ہوں، مراجع کو، حوزات علمیہ کو بھی، سارے آل محمد کو بھی پرسہ دیتا ہوں۔ بڑی دکھ کی بات ہے، بڑی غم کی بات ہے کہ چادر ایک تھی 20 بیویوں کے لیے، مگر میں جملہ ایک کہوں گا، کربلا میں 64 بیویاں تھیں، سجاد کے پاس چادر کا ٹکڑا بھی نہ تھا۔ عجیب غربت تھی آپ کے جد کی، اللہ اکبر، عجیب غربت تھی۔ بلکہ میں آج جب آ رہا تھا تو روایتیں دیکھتا رہتا ہوں، ایک روایت مجھے بڑی عجیب ملی۔ اب اس کے مدرک کے بارے میں مجھے معلوم نہیں، مگر روایت ضرور ہے کہ جب، جملے پہ غور کیجئے گا، جب سیدہ زینب نے مغرب شام غریبہ پڑھی تو بی بی نے رخ کیا عرش کا، کبار الہا، میں بغیر چادر کے نماز پڑھنے کی عادی نہیں۔ اللہ اکبر۔ بس میرے عزیزو، مجلس تمام ہو رہی ہے، صرف 2 جملے میں، کیونکہ بھائی راجہ سجاد حسین نے اپنے بھائی راجہ سکندر کے لیے یہ مجلس اسپانسر کی ہے۔ اللہ راجہ سکندر کے درجات بلند کرے، اللہ راجہ صاحب کی فیملی کے، ان کی بیگم صاحبہ کے، جمی مرحومین مرحومات کے درجات بلند کرے، اور ان کے داماد کے بھی مرحومین مرحومات کے درجات بلند ہوں۔ آپ تمام حضرات و خواتین جو کل تک المہدی میں ہوتے تھے اور آج نہیں، سب کے درجات بلند ہوں، اور اللہ ہم سب کا بھی خاتمہ علی الخیر کرے۔ کتنی محبت ہے آپ کو، دور دور سے ماشاءاللہ پورا حال بھر چکا ہے، کس عقیدت سے آپ اپنے امام کی شب شہادت کی آج کی مجلس میں آئے ہیں۔ بس میں چاہتا ہوں صرف 2 جملے میں 2 بھائیوں کے کہوں۔ ایک بھائی کا نام حسین، دوسرے کا نام عباس۔ بھائی میرے مولا حسین کے اور بھی تھے، سنا ہے نا آپ نے، 8 بھائی شہید ہوئے ہیں، 8 کربلا میں۔ کل 9 بھائی بی بی زینب کے
شہید ہوئے ہیں، اور بی بی زینب کے جو بین ہیں، سب سے پہلے آیت اللہ حسین بخش قبلہ نے یہ بین پڑھا تھا کہ میرے ساتھ میری 9 بھابیاں ہیں. یہ بی بی زینب کا 8 بھائی. اللہ اکبر. یہ بی بی زینب کا بہن تھا. بازار شام میں جب عابد بیمار نے پوچھا نا بوبی اماں آپ کے آنسو کیوں نہیں رک رہے، تو فرماتی ہے میں اکیلی نہیں ہوں، میرے ساتھ 9 بھابی. اللہ اکبر. 8 بھائی میرے مولا کے شہید ہوئے ہیں. 8 بھائی. کسی بھائی کی شہادت پر حسین نے یہ نہیں کہا کہ میری کمر ٹوٹ گئی. یہ عباس میں کیا طاقت تھی. عباس کی طاقت میرے آپ کا تو سمجھ میں آتی ہے. جو معصوم امام ابن امام ہو وہ کہتا ہے میری کمر کا زور ٹوٹ گیا. بلکہ میں نے زمانے طالب علمی میں عموماً کاپی پینسل ساتھ رکھتا تھا، میں روایتیں نوٹ کرتا تھا. ایک مجلس ہو رہی تھی فارسی میں، بہت بڑے ایک عالم پڑھ رہے تھے، ذاکر خطیب. عجب جملہ انہوں نے کہا تھا. انہوں نے فرمایا تھا کہ سارے انبیاء کا زور رسول ہے، رسول کا زور علی ہے، علی کا زور حسین ہے، حسین کا زور عباس ہے. بس میں نے مصائب پڑھ دیا. اللہ اکبر. بھائی کی موت کمر جھکا دیتی ہے، بھائی کی موت آسرے توڑ دیتی ہے. یہ دونوں بھائی ہیں نا. میں نے کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ صحیح ترجمہ کیا جائے. بعض اوقات ہم گھبراتے ہیں، صحیح ترجمہ نہیں کرتے، مگر مقتل کا ترجمہ صحیح کرنا چاہیے. یہ عباس کے گرنے سے میرے مولا نے کہا الآن انکسرت ظہری. عباس تیرے گرنے میں میری کمر توڑ گئی، جھکا دی نہیں. معاف کر دینا، اگر جھکی ہو تو عباس سمجھ سکتے ہیں میری کمر ٹوٹ گئی. عباس وقلت حیلتی. بس ختم کر رہا ہوں مجلس. اللہ سلامت رکھے. ذاکرین تشریف فرما ہے، سادات ہیں، پرانے سننے والے ہیں. اللہ اکبر. کہاں مجلس پہنچ گئی ہے. بس میں نے مجلس تمام کر دی. اتنا ہی مجھے پڑھنا تھا. 40 منٹ ہونے کو ہے، بس 1 منٹ اور زحمت دے رہا. وقلت حیلتی. یہ حیلہ کا جو ترجمہ ہوتا ہے نا، حیلہ کا، حیلہ کہتے ہیں چارے کو. اس کا صحیح ترجمہ میں نے نجف میں سنا تھا ایک مجتہد سے، مجتہد اعظم سے. انہوں نے کہا تھا اس کا صحیح ترجمہ یہ ہے کہ عباس تیرے گرنے نے حسین کو بیچارہ کر دیا. یا محمود بحق محمد، یا آلہ بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن، یا قریب الاحسان بحق الحسین، یا اللہ بحق ابی الفضل بحق علی ابن محمد انک الہادی تقبل هذا المجلس وبعث ثواب هذا المجلس الى روح المرحوم المغفور سکندر راجہ ابن راجہ صدر الدین. اللهم اغفر ذنوبه وارحم على احواله واحشره مع النبي واهل بیتہ الطیبین. بار الہ اس توسل کو قبول فرما. راجہ سجاد حسین کے بھائی راجہ سکندر کے درجات متعالی فرما. منظورین کو، خاص طور پہ ہمارے بھائی جاوید حسین کو، انجم شاہ صاحب کو، آغا مختار کی زوجہ کو، راجہ شہزاد کو، زرینہ ذاکرہ زرینہ کو، علی اکبر کو، اور جمیع منظورین کو، اختر شاہ صاحب کو مکمل طور پہ شفایاب فرما.
चट्टा साहब के वालिदैन, इनकी दोनों साहिबजादियों को मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। जिस मोमिन व मोमिना ने हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब की ज़ौजा हमारी भाभी को मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। दीगर जिन जिन मंजूरीन ने मेरे ज़िम्मे दुआएं लगाई हैं, ख़ास तौर पर बख्तियार रिजवी की वालदा माहिदा को शिफायाब फरमा। मेराज भाई ने अपनी बहनों के लिए इल्तिमास से दुआ करे, आलिम रिजवी को, मसरूर आबदी को या अल्लाह मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। जो हमारे 4 शहीद हुए हैं कराची में हाल ही में, इनको शुहदाए करबला के साथ महशूर फरमा। नवाज शरीफ और शबाज शरीफ की हुकूमत को ख़त्म फरमा। मुनीबा नकवी को मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमा। या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता जो हस्पतालों में, बीमारिस्तान में मरीज़ हैं, आज भी 2-3 मैसेजेस आए हैं कि हमारी और कोई तो उम्मीद बाकी नहीं रही। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, शायद इमाम नकी की मजलिस से हमेशा। या अल्लाह तू उन हाजतों से वाकिफ़ है, तू उन नामों से भी आशना है। आज की इस मकबूल मजलिस का वास्ता उन सारे मोमिनीन मोमिनात मंजूरीन मंजूरात जो उम्मीदें लेके हस्पतालों में है, या अल्लाह उन उम्मीदों को बरला। मलिक अल्ताफ हुसैन को भी या अल्लाह रिजवी साहब को भी मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमा। या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता जिन्होंने लंगर का एहतमाम किया, राजा सजाद हुसैन साहब, और मुआवनत की है सलामत अली साहब ने, इनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। राजा हसन रज़ा साहब की तौफीक़ात में भी इजाफ़ा फरमा। राजा फैमिली के जमी मरहुमीन मरहुमात की बख्शिश फरमा। या अल्लाह न्यू जर्सी, ब्रॉन्क्स, लॉन्ग आइलैंड, क्वींस, स्टेटन आइलैंड, मैनहट्टन, ब्रुकलिन और दूर दूर तक माशाअल्लाह मजमा आया है। तुझे वास्ते अपनी इज़्ज़त व जलाल का, तू हाजतों से वाकिफ़ है, तू आशना है तमाम की उन नीड्स से जो वो चाहते हैं। तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता उन सारी नीड्स को, उन सारी हाजतों को पूरा फरमा। सैयद हुसैन साहब की ज़ौजा को भी मुकम्मल तौर पे शिफा याब फरमा। मोहम्मद अली टीपू को भी, अनवर हुसैन सरताज को भी मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमा। या अल्लाह जिन मोमिनीन ने मेरे ज़िम्मे दुआएं लगाई हैं, उन नाम से मना किया है, तू नामों से वाकिफ़ है, तू हाजतों से आशना है। हाजी इम्तियाज़ शाह साहब ने भी ख़ास तौर पे एक दुआ के लिए कहा, इनकी हाजतों को पूरा फरमा। हमारे जो मुतवल्ली हैं आगा सजाद या अलील है, या अल्लाह इनको भी शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। अलमहदी सेंटर के खिदमत गुजारान, इंतज़ामिया, यहाँ पर पेश नमाज साहिबान, तलबा, मेरे शागिर्द, हाफिज़ साहब, सब की तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह जिस मोमिन व मोमिना ने दिल में कोई हसरत व आरजू रखी है, आज की इस मखसूस मजलिस के सदक़े में उनकी हसरत व आरजू को पूरा फरमा। हमारे समद खान जिन्होंने आज की कवरेज के लिए यहाँ पर फ़ोटोग्राफ़ी की है, दुनिया वालों को, मंजूर मियाँ को और समद मियाँ को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। जो बायस मीडिया वाले हैं, या अल्लाह उनको तहस नहस फरमा। आज कुछ सादात किराम बड़े दूर से बीमारी के बावजूद आए हैं, बेचारे 2-2 घंटे बसों पर आए हैं। मैंने मिन्नत की थी कि एक गरीब सामर्रा की आज मजलिस है। या अल्लाह तू जानता है, आज इस फ़कीर की मिन्नत के बाद जो दूर दूर से आए हैं, अपने काम काज छोड़ के आए हैं, मुझे पता है अपने बिज़नेस बंद करके आए हैं, गाड़ियाँ जो चलाते हैं, या अल्लाह जिस नेक नियति से ये मोमिनीन मोमिनात आज यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, किसी को यहाँ से खाली ना पलटा। या अल्लाह इनकी सारी मुरादों को बरला। आपस में मोमिनीन मोमिनात में मोहब्बत व उख़्वत दायमी अता फरमा। या अल्लाह सिपाह साहबा, लश्कर झंगवी, दाइश, तालिबान, अलकायदा का सत्यानाश फरमा। मोमिनीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। शुहदा के दर्जात बुलंद फरमा। शाम के हालात को सुधार दे। इराक़ को आज़ादी अता फरमा। अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, यमन, बहरैन में जो मुश्किलात हैं उनको हल फरमा। या अल्लाह हमारे जो भाई अंजुम रज़ा शाह साहब हमारी कौम का सरमाया है, इनको मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमा। जवेद हुसैन साहब को मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमा। जो दीगर मंजूरीन है, या अल्लाह तुझे वास्ता है, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की बीमारी का, बीमारियों से नजात अता फरमा। या अल्लाह जिनके बच्चे डॉक्टर बन रहे हैं, इंजीनियर बन रहे हैं, वकील बन रहे हैं, उनको लायक नेक बना। जिन्हें बच्चे नहीं दिए उनको औलाद सालिह अता फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज़्ज़त व जलाल का मराकज़ दीन की, उलमाए किराम की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। अमेरिका और कनाडा में रहने वाली हमारी कौम को आपस में फ़िरक़ा बंदियों और गिरोह बंदियों से महफूज फरमा। या अल्लाह इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सबको आपके आवान व
انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم.